अस्सलाम वालेकुम, मैं बिनिश बख्श और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में सोने में सरमायाकारी पुरकशिश क्यों। सीनियर सहाफ़ी तनवीर मलिक के मुताबिक 8 फरवरी पाकिस्तान में जुम्मे के रोज़ एक तोला सोने की कीमत 3 लाख रुपए की सतह उबूर कर गई, जो मुल्की तारीख में सोने की बुलंद तरीन कीमत है। जुम्मे के रोज़ कारोबार के इख्तिताम पर एक तोला सोने की कीमत 3 लाख 44 रुपए की सतह पर बंद हुई है। मुल्क में सोने की कीमत ने पहली बार 3 लाख रुपए फी तोला की कीमत उबूर की है। सोने की खरीदारी जहां एक जानिब जेवरात की तैयारी के लिए होती है, तो दूसरी जानिब दुनिया भर में सोने की खरीदारी एक महफूज सरमायाकारी भी समझी जाती है। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में कभी स्टॉक मार्केट और प्रॉपर्टी में सरमायाकारी के साथ सोने में सरमायाकारी भी एक अहम जरिया है और गैर यकीनी मुआशी सूरत हाल में सोने में सरमायाकारी को सबसे ज़्यादा महफूज समझा जाता है। पाकिस्तान में अगर सोने की कीमत देखा जाए तो गुज़श्ता बरस के अवाखिर में मामूली कमी के बाद इसमें दोबारा इजाफा हुआ है। शादी ब्याह हो या पैसे महफूज करने का इरादा, पाकिस्तान में अक्सर ख़ानदान सोना खरीदते दिखाई देते हैं, लेकिन गुज़श्ता चंद बरसों के दौरान पाकिस्तान में सोने की कीमतों में होशरुबा इजाफे ने उसे आम लोगों की पहुंच से बाहर कर दिया है। कराची के पोश इलाके तारिक रोड ज्वेलर्स एसोसिएशन के नायब सदर अब्दुल्ला चांद का कहना है कि पाकिस्तान में सोना कम आमदनी वाले अफराद के लिए काफ़ी अरसे से ख्वाब बन चुका है और अब मुतवसत आमदनी वाले तबके की पहुंच से भी सोना दूर हो चुका है। अब सिर्फ अमीर तबका ही सोना खरीद सकते हैं और अमीर तबका भी अब भारी भरकम सोने के जेवरात के बजाय हल्के जेवरात बना रहे हैं। पाकिस्तान में सोने की कीमत क्यों बढ़ रही है? बैनुल-अक़वामी मार्केट में कीमती धातुओं और मादों का वजन ट्राई उन्स सिस्टम के तहत किया जाता है। एक उन्स में 31.1 ग्राम होते हैं। बैनुल-अक़वामी मार्केट में इस वक्त सोने की फी उन्स कीमत $2,886 है। पाकिस्तान में इस वक्त $1 की कीमत 269 रुपए है। पाकिस्तान में सोने के तिजारत से मुंसलिक अफराद और इसके तज्जियाकार मुल्क में सोने की कीमत में इजाफे की वजह बैनुल-अक़वामी मार्केट में सोने की कीमत को करार देते हैं। कराची ज्वेलर्स एसोसिएशन ने नायब सदर अब्दुल्ला चांद का कहना है कि अगर एक हफ्ते की कीमत को देखा जाए तो बैनुल-अक़वामी मार्केट में सोने की फी उन्स कीमत में $100 का इजाफा हुआ है। दुनिया भर में सोने की कीमतों का तयन लंदन बिलियन मार्केट से किया जाता है। ये दुनिया में सोने के लेन देन का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। अब्दुल्ला चांद ने कहा है कि बैनुल-अक़वामी मार्केट में सोने की कीमत में इजाफे की वजह अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियां हैं, जिन्होंने ओहदा संभालने के बाद जारी की हैं। दुनिया में अब कितना सोना बाकी रह गया है? अब्दुल्ला चांद का कहना है कि ट्रंप के ओहदा संभालने से पहले ये तवक्को थी कि वो दुनिया में तनाज़ात को कम करने में किरदार अदा करेंगे। ताहम ऐसा नहीं हुआ, बल्कि अभी तक वो ऐलानात सामने आए हैं। उन्होंने टैरिफ बढ़ाकर तिजारती जंग शुरू कर दी है। तो दूसरी जानिब आलमी तनाज़ात जैसे कि गज़ा सूरत हाल पर उनके बयानात के बाद एक गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हुई है, जिसका असर सोने की कीमत पर पड़ा है। वो कहते हैं कि गैर यकीनी सूरत हाल में सरमायाकार सोने में सरमायाकारी को महफूज समझते हैं और आलमी सतह पर चंद हफ्तों में यही देखा गया कि सोने में सरमायाकारी भी है और कीमत बढ़ी है। पाकिस्तान में इस वक्त मईशत की सूरत हाल ज़्यादा हौसला अफजा नहीं है और लोगों की आमदनी में भी कमी वाक़ हुई है। दूसरी जानिब सोने की कीमत में बेतहाशा इजाफा देखा गया है। ऐसी सूरत हाल में सोने में सरमायाकारी के बारे में गोल्ड सेक्टर के माहिर एहसन इलियास ने BBC उर्दू को बताया कि सोने में सरमायाकारी के लिए कोई भी वक्त गैर मुनासिब नहीं है, क्योंकि अगर सिर्फ गुज़श्ता 5-6 साल का रुझान देखा जाए तो सोने की कीमत में मुसलसल इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा है कि 6-7 बरस पहले सोने की कीमत 50,000 रुपये फ़ी तोला के लगभग थी, जो अब 3 लाख रुपए तक हो चुकी है और अगर सालाना औसत निकाली जाए तो उसमें मुनाफा ही रिकॉर्ड किया गया है। उनका कहना है कि सरमायाकारों के लिए एक महफूज सरमायाकारी है और उसमें भी कभी नुकसान नहीं हुआ। पाकिस्तान में इस वक्त सोने की कीमत बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है और ऐसे हालात में मुतवसत तबके के सोने में
سرمایہ کاری کے بارے میں عبداللہ چاند نے کہا ہے کہ سب سے پہلے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ اب سونے میں سرمایہ کاری متوسط طبقے کے لیے نہیں رہی اور اب صرف امیر طبقہ ہی اس میں سرمایہ کاری کر سکتا ہے۔ چاند نے بتایا کہ سونے میں سرمایہ کاری طویل مدتی ہونی چاہیے اور اس میں بہتر منافع ملتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سونے میں سرمایہ کاری ہی بیسٹ ویلیو ہے کیونکہ یہ آپ کے پاس ہارڈ لیش ہے جو آپ آدھی رات کو بھی بیچ سکتے ہیں۔ احسن الیاس کے مطابق سرمایہ کاری طویل مدتی بنیادوں پر ہونی چاہیے تو اس میں اچھا ریٹرن حاصل ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا جو پیسے قلیل مدت کے لیے سونے کی خریداری پر لگائے جاتے ہیں وہ سرمایہ کاری نہیں ہوتی بلکہ یہ سٹہ ہوتا ہے جس کی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ پاکستانی معیشت اس وقت عدم استحکام کا شکار ہے اور اس وقت ملک میں کاروبار اور سرمایہ کاری کرنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ پاکستانی معیشت کے موجودہ حالات میں سونے میں سرمایہ کاری کے بارے میں سونے اور دوسری دھاتوں کے شعبے کے ماہر عارف حبیب کارپوریشن سے وابستہ احسن محنتی کہتے ہیں کہ 3-4 سال میں پاکستانی روپے کی قدر میں جو کمی ہوئی ہے اس کی وجہ سے مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہوا ہے۔ ان کے مطابق اس دوران سونے میں سرمایہ کاری نے مہنگائی کی شرح میں اضافے کے منفی اثرات کو زائل کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس وقت دنیا کے بہت سے خطوں میں جنگی حالات بن چکے ہیں اور ایسی صورت میں سونے کی سرمایہ کاری زیادہ محفوظ بھی سمجھی جاتی ہے۔ اگر سونے کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو بہت سے لوگ اپنا سونا بیچنے کا سوچ سکتے ہیں، تاہم ماہرین کا خیال ہے کہ ایسا کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اس بارے میں احسن الیاس نے کہا ہے کہ اس وقت سونے کی قیمت میں اضافہ ہو رہا ہے اور لوگوں کی سوچ ہوتی ہے کہ جب سونے کی قیمت بڑھتی ہے تو اس وقت سونے کی خریداری کرتے ہیں اور جب سونے کی قیمت کرتی ہے تو اسے جلدی میں فروخت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ مائنڈ سیٹ صحیح نہیں ہے بلکہ مناسب یہی ہے کہ جو سونے کی قیمت میں کمی ہو تو اس وقت اس میں سرمایہ کاری کرنی چاہیے۔ اگر ہم پاکستانی عالمی منڈی کے رجحان کا جائزہ لیں تو گزشتہ 20 سال سے سونے کی قیمت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ بازار میں سونے کی مانگ میں اضافہ ہوا ہے۔ احسن الیاس نے کہا ہے جو رجحان نظر آتا ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ مارچ کے مہینے میں سونے کی فی اونس کی قیمت $3000 تک پہنچ جائے گی، جس کا مطلب ہے کہ پاکستان کی مقامی مارکیٹ میں بھی اس کی قیمت میں اضافہ ہوگا۔ عبداللہ چاند اس بارے میں کہتے ہیں کہ سونے کی قیمت میں کمی کا امکان نہیں ہے اور مستقبل میں بھی اس کی قیمت بڑھے گی، جس کی وجہ بین الاقوامی حالات ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں کے مرکزی بینک سونا خرید رہے ہیں، جس میں سر فہرست امریکہ کا ریزرو بینک ہے جو سونا خرید رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ان کے حالات میں جب عالمی حالات ابتری کا شکار ہیں تو سونے میں سرمایہ کاری سب سے محفوظ سرمایہ کاری ہے۔ پاکستان میں سونے کی خرید و فروخت سے متعلق کوئی مرکزی نظام نہیں ہے جس کی بنیاد پر اس کی سالانہ خرید و فروخت کے اعداد و شمار جمع کیے جا سکیں۔ تاہم سونے کے شعبے سے وابستہ ماہرین کے مطابق پاکستان میں سونے کی سالانہ ڈیمانڈ 4 ٹن کے لگ بھگ ہے۔ احسن محنتی نے اس بارے میں بتایا کہ سالانہ 4 ٹن کی جو ڈیمانڈ ہے اس میں سونے کی تجارت سے لے کر شادی بیاہ کے لیے سونے کی خریداری شامل ہے۔ پاکستان میں سونے کی درآمد کے متعلق ان کا کہنا تھا کہ سونا درآمد کرنے کے لیے مرکزی بینک کی شرائط اور دوسری ریگولیٹری ضروریات سخت ہیں اور اس لیے اس آفیشیل چینل سے سونا کم آتا ہے اور لوگ دوسرے ذرائع سے اسے لاتے ہیں۔ ادارے شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں موجودہ مالی سال کے پہلے 6 مہینے میں 277 کلو گرام سونا درآمد کیا گیا۔ احسن محنتی کا کہنا ہے کہ یہ سرکاری اعداد و شمار ہیں جس میں سونا کم آتا ہے، لیکن پاکستان انڈیا سرحد پاکستان ایران سرحد سے یہ سونا دوسرے ذرائع سے ملک میں لایا جاتا ہے۔